बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है मोहम्मद बिलाल रहमान कादरी और बिलाल रहमान एकेडमी का सिलसिला नवाए इश्क, उसमें आज आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है कसीदा बानत सुआद। और ये वो नातिया कसीदा है जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाहिरी हयात मुबारका में पेश किया गया। और पेश करने वाले शायर थे हजरत का बिन ज़ुहैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। और इस कसीदा मुबारक को सुन के सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायर को अपनी चादर मुबारक अता की थी, लिहाजा इसको कसीदा बुर्दा भी कहा जाता है। हजरत का बिन ज़ुहैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खानदान एक अदबी खानदान है, शायरों का खानदान है। आपके वालिद ज़ुहैर बिन अबी सलमा ये भी बहुत मशहूर शायर थे और ये ज़माना कबल इस्लाम के शायर थे। और ये ने उन शायरों में एक मुकाम हासिल है, ख़ास मुकाम हासिल है जो जाहिलियत के ज़माना के शायर थे, जिनके कसीदों को खाना काबा शरीफ में लटका दिया गया था। यानी उनकी अदबी अहमियत इतनी थी कि कुछ शुहरा के कसायद को खाना काबा में लटकाया गया था, जिन्हें सबहा मुहल्लकात भी कहते हैं। उनमें शामिल हैं हजरत ज़ुहैर बिन अबी सलमा जो हजरत काब बिन ज़ुहैर के वालिद थे। और अबी सलमा जो हैं वो इनके दादा थे, वो भी अपने ज़माने के मशहूर शायर थे। ज़ुहैर की बहनें यानी हजरत काब की फूफियाँ हैं रिश्ते में, सलमा और खंसा, ये भी अरब की मशहूर शायरात में शामिल हैं। फिर इनके भाई थे हजरत बुजैर बिन ज़ुहैर रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये भी उस जमाने के मशहूर शायर थे। आपके साहिबजादे अकबा बिन काब और पोते अवाम बिन अकबा, ये दोनों भी अपने जमाने के काबिल जिक्र शुहारा हैं। यानी ये एक अदबी और इल्मी खानदान है उस दौर का, और इस लेवल का इल्मी और अदबी खानदान है कि उनकी शायरी को, उनके अदब को अरब में माना जाता रहा है। अब हम आते हैं इस कसीदा के बैकग्राउंड की तरफ। हजरत काब बिन ज़ुहैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़माने जहालियत में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौज़ुबिल्लाह हिज्व गोई किया करते थे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिज्व किया करते थे। हिज्व अरबी शायरी की वो सिन्फ है कि जिसमें शायर किसी की बुराई बयान करता है। उर्दू अदब में ये इतनी खास मकबूल नहीं है, लेकिन अरबी अदब में बहुत मकबूल है। और उसमें दुश्मन की, अपने मुकाबिल की बुराइयों को बयान किया जाता है, खामियों को बयान किया जाता है। तो ये हिज्व गोई किया करते थे और इस अंदाज से करते थे कि मुसलमानों को बहुत सख्त तकलीफ होती थी। फिर वक्त गुजरता गया, एक वक्त ऐसा आया कि मुसलमानों को उरूज हासिल हुआ, मक्का फतह हो गया। तो उसके बाद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि जो लोग हिज्व में मुलव्विस हैं वो जहां भी पाए जाए उन्हें कत्ल कर दिया जाए। तो मक्का में भी उन शायरों को कत्ल कर दिया गया, और जहां भी मिले कुछ शायर ऐसे थे कि जो भाग गए वहां से। तो इन्होंने फिर जब इन्हें ये खबर पहुंची कि ये हालात हैं और अब हिज्र गोई करने वाले शुअरा पे जमीन तंग हो गई है, तो इन्होंने खबर लेने के लिए अपने भाई बुजैर बिन ज़ुहैर को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में भेजा कि जाके जरा कोई हाल अहवाल लेके आओ, क्या चल रहा है। तो जब वो यहाँ पे आए, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश हुए, बातचीत हुई, तो वो मुसलमान हो गए। मुसलमान होके तो फिर इन्होंने एक खत लिखा हजरत का बिन ज़ुहैर को, और उस खत में ये लिखा कि तुम भी आ जाओ, इस्लाम कबूल कर लो, क्योंकि जिन जिन लोगों ने सरकार की हिज्र की थी वो या तो कत्ल हो गए हैं या यहाँ से भाग चुके हैं। और अब जिंदगी बचाने का एक ही तरीका बचा है कि तुम माफी मांगते हुए हाजिर हो जाओ, क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जो भी माफी मांगते हुए हाजिर होता है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको माफ फरमा देते हैं। तो जब इन्होंने ये बात सुनी तो फिर इन्होंने उनको बहुत बुरा भला कहा। उन्होंने कहा कि यार तुम्हारा बुरा हो, मुझे तो यकीन नहीं था कि भाई तुम इतना ज्यादा क्या कहते हैं उससे हो गए हो, इतना बुज़दिल हो गए हो, जाके तुमने इस्लाम कबूल कर दिया है, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। और एक और हिजविया कसीदा लिख के भेज दिया जिसमें उन्हें भी आर दिलाई और मुसलमानों के बारे में भी बड़ी गलत बातें की। तो फिर ये जब कसीदा फिर पहुंचा इनके भाई के पास, बुजैर के पास, तो वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ही मौजूद थे। तो आपने वो खत और कसीदा भी सुना दिया। तो जब वो खत और कसीदा सुना दिया तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अब ये जहां पे भी मिले काब, इसको कत्ल कर दिया जाए। तो इन्होंने फिर दोबारा खत लिख दिया कि भाई अब तो तुम्हारे लिए बड़ा मुश्किल हो गया है,
سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے ایکسپلسٹلی آرڈرز جاری کر دیے ہیں تمہیں سرچ کر کے قتل کرنے کے۔ تو جب یہ بات ان تک پہنچی تو پھر حضرت کعب بن زہیر مدینہ منورہ آ گئے، اور یہ اس وقت کی بات ہے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ حنین سے واپس آئے تھے، مدینہ شریف میں تشریف فرما تھے۔ تو یہ آئے مدینہ منورہ اور پھر آ کے پوچھتے پچھاتے وہاں پہ پہنچے سرکار کی بارگاہ میں، اور رات کہیں پہ گزاری انہوں نے، اور صبح سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہو گئے، اور فجر کی نماز کے بعد انہوں نے سرکار کی بارگاہ میں پیشی ہوئی، حاضر ہوئے، اور آ کے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کعب بن زہیر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیں اور معافی مانگ لیں تو کیا آپ انہیں معاف کر دیں گے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ان سے معاف کر دوں گا۔ تو پھر آپ نے اپنا ہاتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں دے دیا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہی کعب بن زہیر ہوں، اسلام قبول کر لیا، اور پھر اجازت چاہی کہ میں نے ایک نعتیہ قصیدہ لکھا ہے وہ آپ کی بارگاہ میں سنانا چاہتا ہوں۔ تو انہوں نے وہاں پہ پورا قصیدہ سنایا، اور پھر قصیدہ سناتے سناتے اس شعر پہ جب پہنچے کہ وَأَنَّ رسول اللہ لَسَيْفٌ يُسْتَضَاءُ بِهِ، تو اس شعر پہ جب پہنچے تو اس پہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش ہو کے اپنے ردائے مبارک، اپنی چادر مبارک بھی انہیں انعام میں دے دی، اور یہ چادر ان کے خاندان میں رہی۔ ان کے پوتوں سے غالباً حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 40,000 درہم میں خرید لی، اور اس کے بعد بنو امیہ میں بھی جب کوئی بادشاہ بنتا تھا تو اسے یہ پہنائی جاتی تھی۔ پھر یہ عباسی خلفاء کے پاس آئی، ان میں سے بھی جب کوئی بادشاہ بنتا تھا تو وہ تاج پوشی کے وقت، حلف اٹھاتے وقت اس چادر مبارک کو پہن لیا کرتے تھے، اور پھر چلتے چلتے یہی چادر عثمانی خلفاء کے پاس آئی، عثمانی سلطنت کے پاس، تو ان میں سے بھی جو کوئی بادشاہ بنتا تھا تو یہی چادر خلعت پوشی کے ٹائم پہنائی جاتی تھی۔ اور آج کل یہ چادر مشہور یہ ہے کہ ترکی میں موجود ہے، ترکی کے ایک شہر میں میوزیم میں چادر تبرکات کے طور پہ محفوظ کر لی گئی ہے۔ تو یہ قصیدہ بانت سہاد کا جو ہے پس منظر تھا۔ اب اس قصیدہ کے چند اشعار اردو ترجمہ کے ساتھ پیش کیے جائیں گے، اور ہمارا مقصد صرف یہ ہے کہ عربی ادب کے وہ گوشے، نعتیہ ادب کے وہ گوشے جو ہماری نظر سے اوجھل ہیں، جن کی طرف ہماری توجہ نہیں، انہیں دوبارہ ریوائیو کیا جائے، ان چیزوں کو دوبارہ ریپیٹ کیا جائے، سنا جائے، دہرایا جائے، تاکہ ہمارے دلوں میں بھی اس کی برکت سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق کی وہ شمع روشن سے روشن تر ہوتی جائے کہ جو ایک مسلمان کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ تو شروع کرتے ہیں۔ بانت سہاد فقلبی الیوم مطبول، بانت سہاد فقلبی الیوم مطبول، متیم اثرہا لم یفد مقبول، تسہی الوشاة جنابیہا وقولہم انکا یا ابن ابی سلمی لمقتول، انکا یا ابن ابی سلمی لمقتول، وقال كل خليل كنت آمله لألهينك إني عنك مشغول، لألهينك إني عنك مشغول، فقلت خلوا سبيلي لا أبا لكم، فكل ما قدر الرحمن مفعول،
فكل ما قدر الرحمن مفعول كل ابن أنثى وإن طالت سلامته وكل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما هلا آلة هدباء محمول يوما هلا آلة هدباء محمول. और बड़ा खूबसूरत शेर है. उम्बीतो अन्ना रसूलल्लाहि औहदनी उम्बीतो अन्ना रसूलल्लाहि औहदनी वल अफ़्वु इंद रसूलल्लाहि मअमूलु वल अफ़्वु इंद रसूलिल्लाहि मअमूलु. और अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, महलन हदाकल्लज़ी अहत्वाका नाफिलतन महलन हदाकल्लज़ी अहत्वाका नाफिलतन अल फुरक़ान फ़ीहा मवाइज़ व तफ़सीलु अल फुरक़ान फ़ीहा मवाइज़ व तफ़सीलु ताख़ुज़न्नी बिअक़वालिल वुशाति वलम ला ताख़ुज़न्नी बिअक़वालिल वुशाति वलम उज़्निब व इन कसरत फ़ीयल अक़ावीलु उज़्निब व इन कसरत फ़ीयल अक़ावीलु. और दरबार रिसालत का रोब और हैबत क्या है. फरमाते हैं, लक़द अक़ूमु मक़ामल लौ यक़ूमु बिही लक़द अक़ूमु मक़ामल लौ यक़ूमु बिही अरा व अस्माउ मा लम यस्माइल फ़ीलु ला ज़ल्ला युरअदु इल्ला अन यकून लहू ला ज़ल्ला युरअदु इल्ला अन यकून लहू मिनर रसूल बिइज़्निल्लाहि तनवीलु मिनर रसूल बिइज़्निल्लाहि तनवीलु. और अर्ज करते हैं कि जब मैं हाजिर हुआ तो कैसे महसूस हुआ. हत्ता वज़अतु यमीनी ला उनाज़िहु हत्ता वज़अतु यमीनी ला उनाज़िहु फ़ी कफ़्फ़ि ज़ी नक़िमातिन क़ीलुहुल क़ीलु फ़ी कफ़्फ़ि ज़ी नक़िमातिन क़ीलुहुल क़ीलु लज़ाका अह्यबु हिंदी इज़
أكلمه لذاك أحيب عندي إذ أكلمه وقيل إنك منسوب ومسؤول وقيل إنك منسوب ومسؤول. اور پھر دربار رسالت کی ہیبت کو مزید اس طرح واضح کرتے ہیں، من خادر من لیوس الاسد مسکنہ من خادر من لیوس الاسد مسکنہ من بطنها السراغیل دونه الغیل من خادر من بطنها السراغیل دونه الغیل. اور اب اس شعر پہ آتے ہیں کہ جو جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا گیا تو آپ نے اپنی ردائے مبارک پیش فرمائی. شاعر نے کہا کہ ان الرسول لسیف یستضاء بہ محند من سیوف العند مسلول، کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی تلوار ہے، ایک ایسا نور ہے کہ جس سے روشنی پھیلتی ہے، اور وہ تلوار ایسی ہے جو ہند کی بہترین تلواروں میں سے ایک ہے. تو سرکار نے فرمایا کہ یہاں ہند نہ کہو، یہ ہندوستان کی تلواریں اس دور میں مشہور تھیں، تو آپ نے فرمایا کہ سیوف اللہ کہہ دو. تو پھر اس کا مطلب کتنا اعلیٰ ہو گیا کہ ایسا شعر کہ شاعر پیش کرے اور سرکار اصلاح فرمائے. تو پھر مطلب یہ ہو گیا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا ایسا نور ہیں کہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کا ایسا نور ہیں کہ جس سے کفر کی تاریکی ظلمت دور ہوتی ہے. اور پھر یہ ایسے شعر ہیں کہ پھر جو اللہ تعالیٰ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہیں. تو یہ اس شعر کا اس طرح مطلب ہو گیا. تو اس شعر پہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب بن زہیر کو اپنی قیادت عطا فرمائی. تو شاعر کہتا ہے، ان الرسول لسیف یستضاء بہ ان الرسول لنور یستضاء بہ محند من سیوف اللہ مسلول محند من سیوف اللہ مسلول. اور اب آخری 3 اشعار، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی مدح کی گئی ہے اور خاص طور پہ مہاجرین کی. تو کہتے ہیں، لا یفرحون اذا نالت رماحهم لا یفرحون اذا نالت رماحهم قوما ولیسوا مجاعیزا اذا نیلوا قوما ولیسوا مجازیعا اذا نیلوا. اور مزید کہتے ہیں کہ ان کی چال کیسی ہوتی ہے، ان کا انداز کیسا ہوتا ہے جب وہ جہاد کے لیے نکلتے ہیں. یمشون مشی الجمال الزہر یعصمہم تمشون مشی الجمال الزہر یعصمہم درب اذ عرد السود التنابیل درب اذا عرد السود
तनाबीलू। और आखिरी शेर है इस कसीदा का, ला यका ला यकाउ तानु इल्ला फी नुहुरिहिम, ला यकाउ तानु इल्ला फी नुहुरिहिम वमा लहुम अन इयादिल मौति तहलीलू, वमा लहुम अन इयादिल मौति तहलीलू, अन्नर रसूल लसैफ युस्तज़ाउ बिही, अन्नर रसूल लसैफ युस्तज़ाउ बिही, मुहन्नदुम मिन सुयूफिल्लाहि मसलूलू, मुहन्नदुम मिन सुयूफिल्लाहि मसलूलू।